सर हाल अगर मुझे नहीं है। इजाजत दीजिए मैं खुर्शीदी साहब को भी लाना चाहूंगी। खुर्शीदी साहब, ये सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मंजूर काका से लेके कि जो कनाडा फरार हो गए और अदालतें ढूंढती रहीं और वो बड़ी जबान ज़द-ए-आम करप्शन की दास्तानें और किस्से रहे थे, बड़ी हमने भी रिपोर्टिंग की सर, मगर 18 साल की ये हुक्मरानी है, 18 साल का ये रोना है। एक दिहाई से जायद आपके वजारत आला के ऊपर मुराद अली शाह साहब बराजमान रहे हैं, लेकिन आज भी जब तवील अल मुद्दती लॉन्ग टर्म प्लानिंग का कहते हैं तो सर कहीं ना कहीं बहैसियत कायदे हिज़्ब इख्तलाफ आपकी भी कुछ जिम्मेदारी होती होगी कि जिधर जिधर कोताहियां कर रहे हैं और बार बार कर रहे हैं और तवात्तुर से कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उसके अंदर भी कोई तूल नहीं आने, कोई मसला नहीं आने, झोल नहीं आने दे रहे, आप ही हाईलाइट करते रहे इश्यूज को। सबसे पहले महर बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल यकीनी तौर पे ये जो गुल प्लाजा वाला इंसिडेंट है ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट है, और जो आपने बात की ना अभी सवाल में, ये यहाँ तो ज़बानें पथरा गई हैं जनाब। एक दिहाई से ज़ायद अरसा गुजर चुका है, एक दिहाई से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है इन इश्यूज़ को लेकर। कौन सा ऐसा, यू नेम इट ना, कि कराची शहर में जो जो इशू हैं, पानी की कमियाबी से लेकर इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली, सीवरेज, ट्रांसपोर्ट, सेहत, तालीम, यू नेम इट, कौन सा इशू है जिस पे सेर हासिल गुफ्तगू हमारी जानिब से नहीं की गई है। अच्छा, ये वाले इंसिडेंट को मैं स्पेसिफिकली इसलिए, चूंकि आपने अपने इब्तदाइया में भी बताया प्रोग्राम के कि जी फायर सेफ्टी ऑडिट होने थे, केएमसी ने कमिटमेंट की थी। अच्छा, वो जब फायर सेफ्टी ऑडिट हो गए थे तो उसके बाद क्या हुआ, इसकी जवाब दे तो हुकूमत सिंध है ना। मेरा मकसद ये है कि सर जब आपका मेयर 2023 कमर्शियल प्लाजा में आग लगने के बाद कहता है कि बिल्डिंग में सेफ्टी इंतजामात होंगे, उनको मुकम्मल करवाऊंगा वरना मेरे शहर के अंदर ऐसी कोई बिल्डिंग नहीं चल सकेगी, आप लोगों ने बहैसियत ऑपोजिशन कितनी दफा इस इशू को रेज किया? आई एम ट्राइंग टू अंडरस्टैंड। उनकी कोताही तो आया हो गई है ना हर एक के ऊपर लास्ट जी लास्ट मैं इसको लास्ट जो असेंबली का इजलास था उसमें बाकायदा सिंध असेंबली से करारदाद पास हुई है इन फायर ऑफिसर्स और ये जो फायर के जो हमारे वर्कर्स हैं उनको लेकर, और उस पर पूरी सेर हासिल गुफ्तगू हुई थी, करारदाद पास हुई थी, अपोजिशन की करारदाद थी, हमारी ये खातून रुकन ने पेश की थी। तो उसके ऊपर क्या रिस्पॉन्स आया सर? पहली बार नहीं हो रहा है जी, करेंगे जी, हो रहा है, हम बेहतर कर रहे हैं, वही जवाब जो 18 सालों से आपने यानी कि बल्दियाती निजाम, बिल्डिंग कंट्रोल, आपकी फायर ब्रिगेड, आपका डिजास्टर मैनेजमेंट, आपकी शहरी मंसूबाबंदी, ये सब महकमे प्रोविंशियल सिस्टम के अंडर आते हैं। यानी कि आज आप फिर ये ऐलान कर सकते हैं कि कराची में सिविक इदारे कोलैप्स कर चुके हैं, खत्म। जी, मैं तो पिछले 1 साल से ये बात तवातुर के साथ कर रहा हूं कि इंतजामी तौर पे ये सूबा कोलैप्स होता हुआ नजर आ रहा है। जो प्रेजेंटेशन का जिस प्रेजेंटेशन का आपने हवाला दिया ना, जब जी मैं यही समझाना चाह रहा हूं, जिस प्रेजेंटेशन का हवाला आप दे रही हैं जो इस्लामाबाद में दी गई, उस प्रेजेंटेशन का चिट्टा खट्टे का हाल ये है कि 17 साल की हुक्मरानी में 17 बूंद पानी इस शहर के लिए नहीं है जो कि प्रोविंशियल कैपिटल है। 17 साल की हुक्मरानी में 17 बड़े अस्पताल नहीं है, 17 साल की हुक्मरानी में 1700 बसेस नहीं है, 17 साल की हुक्मरानी में 1700 मॉडल स्कूल नहीं है। देखिए, बातें बहुत सारी हैं करने को। मैं इस स्पेसिफिक इशू को लेके अगर मैं बात करूं तो इसका लॉन्ग टर्म सोल्यूशन, सस्टेनेबल सोल्यूशन ये है कि देखिए एक एडमिनिस्ट्रेटिव जो है वो गलती थी, एक क्रिमिनल नेग्लिजेंस हुआ है, ये किस तरह रोका जा सकता है, इदारों की कैपेसिटी बिल्डिंग किस तरह बेहतर हो सकती है, उसका वाहिद हल ये है कि जब तक आप 3rd ईयर गवर्नमेंट को फाइनेंशियली एम्पावर नहीं करेंगे ये सारे मसले होते रहेंगे। 1-1.5 साल पहले गुलिस्तान जौहर मिलेनियम मॉल, आरजे मॉल का हवाला दिया आपने, वो आग लगी थी, 11 लोग शहीद हुए थे। अभी ये गुल प्लाजा वाला इंसिडेंट हो गया, हम 3 दिन दोबारा बहस करेंगे, इसके बाद फिर आप भी भूल जाएंगे, हम भी भूल जाएंगे, फिर मूव फॉरवर्ड करेंगे और इंतजार करेंगे कि अगला इंसिडेंट खुदा ना खास्ता कब होगा। ये रवैये ठीक नहीं है हुकूमतों के। सर ये जवाब लेते हैं हमारे साथ सीनियर वजीर सिंध हुकूमत के, सर इजाजत दीजिएगा, नासिर हुसैन शाह साहब मौजूद हैं। शाह जी बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। शाह जी, 37 घंटे बाद भी आग तो बुझ गई है लेकिन जानी नुकसान से दिल अभी भी डूब रहा है सर, और फिर लापता अफराद का तो नहीं सोचना भी नहीं इंसान चाह रहा कि उधर क्या फैमिली पे गुजर रही है। तो वजीर बल्दियात की हैसियत से भी सर, एज अ सीनियर वजीर, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, जब चीफ फायर ऑफिसर्स बदकिस्मत हादसे की मिथ को बर्स्ट कर देते हैं कि ये हादसा था ही नहीं, फायर सेफ्टी इंतजामात की अदम मौजूदगी का जिक्र करते हैं, इंस्पेक्शन के बुनियादी असूल पामाल होने की बात करते हैं, नैरो पैसेजेस और स्ट्रीट्स की बात करते हैं, या बिल्डिंग कंट्रोल्स और इम्प्लीमेंटेशन ऑफ बायलॉज ना होने की बात करते हैं शाह जी, या फिर फायर सेफ्टी सर्टिफिकेट्स या कोई प्लान ना होने की बात करते हैं, पानी की किल्लत की बात करते हैं, तो सर
میں نہیں سمجھ پا رہی کہ 17 سال پیپلز پارٹی کے، 10 سال مراد علی شاہ کے، میں آپ سے کیا سوال پوچھوں سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ دیکھیں، ہم خود کو بری الذمہ نہیں سمجھتے اور انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا جس میں قیمتی جانیں بھی گئیں اور لوگوں کا مالی بھی بہت زیادہ نقصان ہوا، اور اس کے لیے سی ایم صاحب نے آج ایک پریس بریفنگ بھی دی، اور جس میں ہماری بزنس کمیونٹی کے لوگ بھی تھے، اور سب نے متفقہ طور پر کچھ اسٹیپس اور کچھ چیزیں تعین کی ہیں، اور اس پر انشاءاللہ عمل ہوگا۔ اور آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، ایک حادثہ ہے اور اسپیچ لیس ہیں اس پہ بات کرنے کے لیے، دل دکھا ہوا ہے۔ میرے پیارے بھائی، یہ انشاءاللہ عمل ہوتے ہوتے نا، اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے، زندگی دے سر۔ میں یقین مانے 20 سال سے سن رہی ہوں، آپ کا 3-3.5 کروڑ کا شہر ہے، اس کے اندر آپ کے 1300 فائر بریگیڈ عملے کی تعداد ہے، ضرورت 13 لاکھ کی ہے سر۔ سالہ سال سے ایک ٹینڈر نہیں خریدا گیا، 13 لاکھ لوگوں پہ ایک فائر سٹیشن ہے۔ تو جب طویل المدتی پلاننگ کی بات چیف منسٹر صاحب کرتے ہیں تو سر یہ تو انسان کو ماتم ہی کرنا چاہیے نا۔ اگر آپ کی کوئی اور پریڈیسیسر ہوتا آپ کا تو سمجھ آتی کہ ورثے میں کیا کیا ملا تھا اور اب کیا کیا کر رہے ہیں۔ تو سر 17 سالوں سے ایک سلسلہ چلا آ رہا ہے، ابھی بھی طویل المدتی پلاننگ۔ اس میں ایک تو فائر ٹینڈر بھی کافی منگوائے ہیں، سنورکلز بھی آئی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ کئی سالوں سے کچھ نہیں آیا، اور ان کو ایکوپ بھی کیا گیا ہے، لیکن آگ اس نوعیت کی تھی کہ جس کی وجہ سے سب نے وہاں پہ اپنی کوشش کی۔ ہمارا جوان بھی شہید ہوا جو فائر تھا اس میں، جو کے ایم سی کی طرف سے تھے، اور سول ایویشن سے بھی شاہ جی، مدد مانگی 2021 گئی، جنوری نیوی کے والے بعد بھی آئے، کتنی سب نے۔ پرچیسنگ ہوئی ہے؟ جی، اس میں سنورکلز بھی آئی ہیں اور فائر بریگیڈ کی کافی جو کون سے سال میں سر؟ گاڑیاں ہیں وہ 2021 بھی۔ عمران اسماعیل کے گورنر ہوتے ہوئے تو مجھے پتا ہے، بعد میں بتائیے گا سال 22 کب آئی ہیں، کیا پرچیسنگ ہوئی ہے 2022 اور 23 میں؟ اس کی ساری تفصیل موجود ہے، میں آپ سے شیئر بھی کر دوں گا، کیونکہ کے ایم سی کے پاس تھیں یہ ساری چیزیں، اور مجھے آپ موقع دیں تو میں تفصیل دے دیتا وہاں ہوں۔ پہ جی ان سے بھی تفصیل پوچھ لیں، وہ بھی ضرور اچھا بتائیں گے، لیکن ہم اس میں کر رہے ہیں۔ اور چیف شاہ منسٹر جی، صاحب نے میں پوچھ لیتی ہوں، آپ کے انجمن تاجران کے ہیڈ ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں، وہ بالکل اپنی تفصیل بھی دے دیں، کیونکہ سندھ گورنمنٹ ٹینڈر ویب سائٹ پہ میں آج گئی، اس پر تو آئل اور بیٹریز پرچیز کا ضرور بتایا گیا ہے، مگر اس حوالے سے کوئی اپڈیٹ نہیں ہے۔ مگر سن لیتے ہیں، جی قریشی صاحب اپڈیٹ دے دیجئے، کیا آخری پرچیسنگ ہوئی ہے؟ دیکھیں، ناصر حسین شاہ صاحب انتہائی شریف آدمی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں ان کی میں بہت عزت بھی کرتا ہوں، اور یہ بہت اچھے انسان بھی ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے 18 سالہ اپنے دور میں جو یہ بات بتا رہے 1.2 کی جو بھی گرانٹ تھی وہ وفاقی حکومت کی تھی، اس سے جا کے فائٹر انہوں نے وہاں سے آئی۔ اس کے بعد مجھے ناصر حسین صاحب کے پاس بلدیات ادارہ بھی ہے، یہ مجھے بتا دے 2021 سے 22 میں 23 میں کب جا کے فائٹنگ یہ گاڑیاں جب آئی ہیں تو اس کا کوئی ریکارڈ ہو، کوئی ریکارڈ نہیں ہے۔ بات انہوں نے آتی بہت کہی، ہمیں ایک دوسرے پہ الزام تراشی کے ختم کر کر ہمیں یہ سوچنا چاہیے جو لوگ شہداء ہیں ان سے ہمیں ہمدردی ہونی چاہیے، ان کو کمپنسیٹ کیا جائے۔ اور ہماری جو صورتحال ہے آج، جس طریقے سے سی ایم صاحب نے اپنے چند من پسند لوگوں کو، میں بالکل آن ایئر کہہ رہا ہوں، ان کو بلا کر سب ٹھیک، اور 1 کروڑ روپیہ معاوضہ جو شہداء کو دیا ہے، انہوں نے کوئی زخمی کا اعلان نہیں کیا، انہوں نے کہا جی ہم بلڈنگ کو نئے سرے سے بنائیں گے، کوئی ان کی مالی امداد کی ابھی تک کوئی وضاحت ان کی نہیں آئی۔ جب ہم ان سے ٹائم مانگتے ہیں تو ان کو اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا شاہ صاحب کو کہ وہ ہمیں یہ دیکھیں، یہ معاملہ ایس ایم ای کا ہے نہ کہ انڈسٹری کا ہے۔ مجھے افسوس ہوتا ہے آپ انہیں بلاتے ہیں جو انڈسٹری کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور ایس ایم ای کو آپ بھول جاتے ہیں۔ مجھے بتائیں یہاں کون سی انڈسٹری لگی ہوئی تھی گل پلازا میں تو آپ نے جو چیپر کی یا دوسرے دوستوں کو ہمارے بلایا؟ مجھے سمجھ ٹھیک سے ہے بالا شاہ جی، تر اس ہے۔ کا بھی جواب ضرور دے دیجئے۔ گو کہ میں ذاتی طور پہ سر، میں تو خود شرم آنا شروع ہو گئی ہے 1-1 کروڑ کے ہینڈ آؤٹس دے کے لوگوں کی جانوں کے اوپر جو چلے گئے۔ I mean, you know, the problem here is much deeper. دیکھیں، ایک تو کسی کی جان کا نہ مداوع ہے نہ ہی کوئی اس کا متبادل ہے، یہ ایک فیملی اس کو تھوڑا سا ان کی دل جوئی کے لیے یہ اعلان کیا، اور دیگر میں اپنے جو بزنس کمیونٹی کے دیگر لوگ ہیں اور ہمارے یہ محترم بھائی ہیں، ان کو بھی اس میں جو کمیٹی ہے اس میں شامل کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے پہلے بھی، ان کو یاد ہوگا کہ جب اس طرح کی صورتحال ہوئی تھی تو
بزنس کمیونٹی کو ہی یہ فنڈز دیے تھے تاکہ وہ ان سب کو ان کی ری سیٹل کریں سب کو. اب بھی یہی سی ایم صاحب نے کہا کہ آپ اس کا اندازہ لگائیں جو نقصانات ہوئے ہیں, میں مالی نقصانات کی بات کر رہا ہوں, تو ان سب کو کمپنسیٹ کیا جائے گا اور ان کا سپورٹ کی جائے گی. اور جو زخمی ہیں, کیونکہ زخمی جو تھے وہ فوری اسی دن ڈسچارج ہو گئے تھے